सालों में जितने भी हुक्मरान आए उनमें से ज्यादातर को हमने हाथ में कशकोल लिया, अख्तियार के आगे भीख मांगते पाया है। 10 सालों में हुक्मरानों ने इमदाद पे इमदाद लेने के सिवा कुछ ना किया और जब ये इनसे इमदाद लेने की वजह पूछी जाती है तो जवाब मिलता है इमदाद लेने के सिवा कोई और चारा नहीं है। लेकिन सदर अली वक़ार सड़कें जाम करने से हमारा पाकिस्तानी होना साबित नहीं होता, बल्कि पाकिस्तान उस मजदूर का है जो तख्ती थूकने सड़कों की तामीर में मसरूफ। अपनी ही गुलशन मिल्लत को उजाड़ने में तुल गए। हर कोई अपना ही उल्लू सीधा करने लगा। ये ना सोचा कि कौम की आन पर होर पाएगा, कौम की नाव तूफान में हिचकोले खाएगी, आखिरकार डूब जाएगी। जनाब सदर, आज हमारा वतन 77 साल का हो गया है, मगर इन आज़ादी के तमाम सालों में जितने भी हुक्मरान आए उनमें से ज़्यादातर को तो हमने हाथ में कशकोल लिए, अख्तियार के आगे भीख मांगते पाया है, जिसकी वजह से हमारी कौमी तशख़्ख़ुस को बुरी तरह ठेस लगी और हम ये भूल गए हैं कि जो कौमें सर झुकाकर दस्ते सवाल दराज करती हैं वो कौमें कमतर और हकीर रह जाती हैं। जनाब सदर, ऐसा ही कुछ हाल अक़वाम आलम के सामने वतन अजीज़ का भी है। इन 77 सालों में जितने भी हुक्मरान आए उनमें से ज़्यादातर को हमने हाथ में कशकोल लिया, अख्तियार के आगे भीख मांगते पाया है, जिसकी वजह से हमारे कौमी तशख़्ख़ुस को बुरी तरह ठेस लगी। इन 77 सालों में हुक्मरानों ने इमदाद पे इमदाद लेने के सिवा कुछ ना किया और हमें कर्ज़ों के बोझ तले दबा दिया गया। और जब ये इनसे इमदाद लेने की वजह पूछी जाती है तो जवाब मिलता है हम एक गरीब कौम हैं, गुर्बत, भूख, अफलास और बेरोजगारी इंतहा पर है, तो लिहाजा इमदाद लेने के सिवा कोई और चारा नहीं है। तो मैंने सोचा कि इनकी बात पर यकीन कर कर एक दफ़ा अपने इर्द गिर्द के लोगों के हालात देखूं कि जो इमदाद के नाम पर मिलने वाली भीख है इसने आम आवाम के हालात कहाँ तक बदले। तो अफसोस, मैंने अपने लोगों को इंतहाई बुरे हालात में देखा, तो कोई बढ़ती हुई महंगाई से परेशान, तो कोई बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तयाबी से परेशान। इससे ज़्यादा अफसोस तो इस बात का है कि इस मुल्क में अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता चला जा रहा है। मैंने बुज़ुर्गों को गरीब अवाम के टैक्सों पर अय्याशी करते देखा। उसूल बेचकर मसनद खरीदने वालों, निगाहें अहले वफा में बहुत हकीर हो तुम। वतन का पास तुम्हें न था, न है, न हो सकेगा कभी। अपनी हिर्स के बंदे हो तुम, बेज़मीर हो तुम। जनाब सदर, आज ये बात समझने की है कि वतन लातादाद कुर्बानियों के बाद मिला है और इसको इस हाल में पहुंचाने के लिए सिर्फ हुक्मरान नहीं बल्कि हम खुद भी जिम्मेदार हैं। हम इतने बेहिस हो गए हैं कि हमें किसी बात का असर नहीं होता। फ़लस्तीनियों पे होता जुल्म दिखाई नहीं देता। हम अपने हुक्मरानों को तो बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन जब बारी खुद की आती है तो हमसे बाइकआउट भी नहीं होता। चलते हैं दबे पाँव के कोई जाग न जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है। होती नहीं जो कौम हक बात पे अगजा, उस कौम का हाकिम फ़कत उसकी सज़ा है। आज ये बात समझने की है कि ये हम आज़ादी के मफ़हूम को तरह समझें और उसकी कदर करें और अब हर शख्स अपनी जिम्मेदारियों को सही तरह अदा करे और ताकि हमारा वतन का झुका हुआ सर अक़वाम आलम के सामने बुलंद हो सके। या नस्ल का नहीं होता सदर अली वक़ार, हर उस शख्स का होता है जिसका दिल वतन की मोहब्बत में धड़कता हो, जिसकी ज़बान मेरा वतन पाकिस्तान के नग़मे गाती हो, जिसकी जान वतन पर कुर्बान हो, जिसकी हर सोच कौम की तरक्की के गिर्द घूमे। ये सदर अली वक़ार पाकिस्तान मोहब्बत का वो मेराज है, जिसकी ऊंचाई पर वो शख्स पहुंच सकता है, जिसकी जिंदगी उसकी खिदमत में सर्फ हो, जिसका नाम बिछोना सब हलाली पर जम हो, जो अपने खून की आखिरी कतरे तक वतन की हिफाजत करे। ये पाकिस्तान हम सब का है कि इसकी हिफाजत हम देश करो। पाकिस्तान पर फर्ज है, वतन की पासबानी जानो मां से अफजल है, वतन की पासबानी जानो मां से अफजल है। मैं अपने मुल्क की खातिर कफन भी साथ रखती हूँ, मैं अपने मुल्क की खातिर कफन भी साथ रखती हूँ।
بنگال کے جوان چل پڑے، سندھی بلوچی سرحدی پٹھان چل پڑے، گھر بار چھوڑ بے سرو سامان چل پڑے، ساتھ اپنے مہاجر لیے قرآن چل پڑے، اور قائد ملت بھی چلے ہونے کو قربان، کیونکہ یہ تھا قائد اعظم کا پاکستان۔ میں قلعہ ہوں اسلام کا، ایک زندہ و جاوید حقیقت، سورہ رحمان کی تفسیر۔ میں خیبر، میں پنجاب، میں سندھ بلوچستان، میں وادی کشمیر، میں گلگت بلتستان، میں ہوں پاکستان، جہاں ایشیا کا سب سے بڑا فولاد پلانٹ، ریلوے اسٹیشن، نہری نظام، ایمبولینس سروس اور سب سے بڑی نمک کی کان ہے۔ یہ ملک جوہری میزائل کا صنعت کار ہے، باسمتی چاول اور فٹ بال دنیا بھر میں جس کی پہچان۔ میں ہوں پاکستان۔ اگر دشمن غدار ہے تو میں راشد منہاس ہوں، اگر دشمن ایک طاقت ہے تو میں عبد القدیر ہوں، اگر دشمن ابھی نندن ہے تو میں حسن صدیقی ہوں، اگر دشمن اپنی غیر اعلانیہ فائرنگ سے مجھے ڈراتا ہے تو میں اس کے سامنے سینہ تانے کھڑا ہوں کہ نہ ڈراؤ مجھے موت سے۔ میرے رب نے مجھے اسی وطن کی مٹی سے تخلیق کیا ہے، اور جب میرا یہ تن وطن کی خاطر قربان ہو جائے گا، یہ دھرتی مجھے اپنے سینے میں چھپا لے گی، تب میری زندگی کا مقصد کہ میں ہوں پاکستان۔ جو ہندو تو رنگولی کے رنگوں سے قومی پرچم بناتا، مسیحی تو اپنی آواز میں قومی نغمے ریکارڈ کرواتا، کہ مجھے دیکھو میں بھی ہوں پاکستان۔ میں ریت پر سبزہ اگانے والا، میں قومی ترانے کی بہترین دھن بنانے والا، دنیا کی تیز ترین بالنگ کرانے والا، سینچری بنانے والا۔ میں رقص بنوں تو بلے شاہ، میں ساز بنوں تو شاہ لطیف، میں آواز نصرت آفتہ امجد کی، میں سوچ تھی ادیب رضوی کی، میں عرفہ، میں مریم، میں ہنر شرمین عبید کا، میں ہنر ارشد ندیم کا، میں رنگ ساد کین کا۔ میں ہوں پاکستان۔ اے وطن، ہم تیری عظمت کی قسم کھاتے ہیں، تیری حرمت، تیری عزت کی قسم کھاتے ہیں، تیرے دامن پہ کبھی آنچ نہ آنے دیں گے، جان دے دیں گے مگر تجھ کو نہ جانے دیں گے، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جائیں گے، تیغ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جائیں گے، تیرے پرچم کو کبھی خم نہیں ہونے دیں گے، تیری عزت کو کبھی کم نہیں ہونے دیں گے۔ شکریہ۔ پاکستان جس کا خواب دیکھا اقبال، ایک پاک سرزمین، ایک پاکیزہ جگہ جہاں بے بس، بے کس، لاچار، غلامی میں جکڑے مسلمانوں کو آزادانہ زندگی گزارنے کی اجازت ہو، جہاں نہ کبھی ظلم کی بات ہوگی، نہ جہل کی رات ہوگی، نہ ہی کسی ظالم کی کوئی اوقات ہوگی۔ پھر ہمارے بزرگوں نے جدوجہد شروع کر دی، ماؤں نے اپنے بیٹوں کی قربانیاں دی، بہنوں نے اپنے بھائیوں کو شہید ہوتے دیکھا، مسلمانوں کی بستیوں کی بستیاں اجاڑ دی گئی۔ پھر کہیں جا کر ہمارے بزرگوں نے یہ ملک پاکستان ہمارے لیے حاصل کیا۔ ہزاروں پھول سے چہرے جھلس کر راکھ ہوئے بھری بہار میں، اس طرح اپنا باغ جلا۔ ملا نہیں یہ وطن پاک ہم کو تحفے میں، ملا نہیں یہ وطن پاک ہم کو تحفے میں، جو لاکھوں دیپ بجھے تو یہ چراغ جلا۔ صدر علی وقار، آزادی تو مل گئی، اپنا وطن بھی حاصل ہو گیا، حکومت بھی اپنی بن گئی، حکمران بھی اپنے بن گئے، مگر ہوا کیا؟ اپنی ہی گلشن ملت کو اجاڑنے میں تل گئے، ہر کوئی اپنا ہی الو سیدھا کرنے لگا۔ یہ نہ سوچا کہ قوم کی آن پر ہور پائے گا، قوم کی ناؤ طوفان میں ہچکولے کھائے گی، آخرکار ڈوب جائے گی، مگر ہمیں اسے بچانا ہے، اسے حفاظت سے کنارے لگانا ہے، اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، اسے دشمنوں سے بچانا ہے اور لازمی طور پر اسلامی نظام لانا ہے، کیونکہ اس کی بنیاد کلمہ توحید پہ رکھی گئی تھی، اسی لیے اسے اسلام کا مضبوط قلعہ بنانا ہے اور لوگوں کو یہ بتانا ہے، خون دل دے کے نکھاریں گے تجھے کریں گے گلاب، خون دل دے کے نکھاریں گے تجھے
کریں گے گلاب، ہم نے بھی گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ جاتے جاتے اپنی تقریر کا اختتام ان اشاروں پہ کروں گی۔ نہ ہی ابروز کا نشان، نہ ہی عدل پر گما، ہر ایک امن جبر ہے، زمانہ زیر و زبر ہے۔ خدا کے نام پہ لیا، وطن کو لے کر کیا کیا؟ خدا را ہوش کیجئے، وطن کو کچھ تو دیجئے۔ ملاج تم کو آج ہے، یہ نظام دین لاج ہے، یہ نظام دین لاج ہے۔ شکریہ۔ بہت خوب۔